नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहायत ही वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों, मेरे नाज़रीन, मेरे चाहने वाले, सब तक मेरा सलाम पहुँचे। आज हम दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं और दरस कुरान में सबसे पहले हम बिस्मिल्लाह शरीफ पे गुफ्तगू करेंगे। बिस्मिल्लाह शरीफ ये अल्लाह का वो कलाम है जो हर सूरत के साथ मेरे अल्लाह ने कुरान में नाज़िल फरमाया। सिवाय सूरह तौबा के हर सूरत के शुरू में खालिक अकबर जल्ला व अला ने इसका इयादा फरमाया। बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये इसका एक मरतबा ही नुज़ूल हुआ और बाज़ फरमाते हैं कि हर सूरत के साथ अल्लाह ताला जल्ला शानुहु ने इसको नाज़िल फरमाया। तो मेरे भाइयों, ये बिस्मिल्लाह शरीफ जो है ये मेरे अल्लाह का ऐसा कलाम है कि तमाम आमिलीन जो हैं सबसे पहले इसका विरद करते हैं, सबसे पहले इसका वजीफ़ा पढ़ते हैं, उसके बाद फिर कोई अमल करते हैं। और क्यों ना हो, हर मुसलमान को चाहिए कि जब भी वो कोई नेक अमल शुरू करे तो वो बिस्मिल्लाह से इब्तिदा करे। बिस्मिल्लाह शरीफ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लु अमरिन ज़ीबालिन लम युबदाउ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व हुवा अक़ताउ औ अजज़मु। कोई भी काम जो नेक काम है वो बग़ैर बिस्मिल्लाह के शुरू किया जाए तो वो दुम कटा यानी अधूरा रह जाता है, वो मुकम्मल नहीं होता। तो इसलिए हमें चाहिए कि हर काम शुरू करने से पहले अल्लाह का नाम लिया जाए, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा जाए। और बिस्मिल्लाह शरीफ में इसमें आज़म भी है, फिर मेरे अल्लाह का एक और ज़ाती नाम अर्रहमान और एक सिफ़ाती नाम अर्रहीम मेरे अल्लाह ने इसको ज़िक्र फरमाया है। और इसमें आज़म तो वो है कि अगर आप इसके अमल हो जाएं तो किसी मुर्दे के ऊपर भी आप पढ़ के फूंक मारेंगे तो इंशाअल्लाह वो अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा हो जाएगा। इसमें आज़म की ताकत ये है कि आप सारी कायनात को मुसख्खर कर सकते हैं। इसमें आज़म में ये अल्लाह ने शान रखी है। और अर्रहमान ये मेरे अल्लाह का ज़ाती नाम है जिसका माना है बड़ा ही मेहरबान, यानी वो अल्लाह अपनी मखलूक पे बड़ा ही मेहरबान है। और अर्रहीम जिसका माना है नहायत ही रहम फरमाने वाला। तो मेरे भाइयों, ये बिस्मिल्लाह शरीफ जो है आज हम इस पे गुफ्तगू कर रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेराज की रात जन्नत की सैर फरमा रहे थे। सैर फरमाते फरमाते आपने देखा एक जगह पे बहुत बड़ा और सफ़ेद रंग का पत्थर था जो सरकार के दिल को बड़ा अच्छा लगा। तो कमली वाले आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसके करीब चले गए। सरकार जब करीब हुए, दिल में ताज्जुब हुआ कि ये पत्थर क्या चीज़ है। हज़रत जबरील अमीन आपने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके मुतल्लक़ आप मुताज्जिब हैं, आप इसको अपना दस्ते अक़दस लगाइए, वो हाथ लगाइए जिसको अल्लाह फरमाता है यदुल्लाहि फ़ौक़ अयदीहिम, और वो हाथ जिसको अल्लाह अपना हाथ फरमाता है ज़रा इसको अपना हाथ लगाइए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते अक़दस उस पत्थर पे रखा तो वो पत्थर शक हो गया। जब पत्थर खुला तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने देखा कि उसमें एक बहुत बड़ा कुब्बा यानी एक कमरा बना हुआ है जो बहुत कुशादा है और अंदर से बड़ा ही लतीफ़ और बड़ा ही खूबसूरत है। उसको देखने से आँखें ठंडी होती हैं। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत जबरील अमीन अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह अंदर तशरीफ़ ले जाइए। तेरे और मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ ले गए। जब अंदर गए तो क्या देखते हैं, अंदर ज़बरजुदी अल्फाज में बिस्मिल्लाह शरीफ लिखी हुई है, यानी अल्लाह का नाम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ये वहाँ पे तहरीर किया गया है। और सरकार फरमाते हैं, मैंने देखा कि ये जो जन्नत में नहरें बह रही हैं, इन नहरों में एक शहद की नहर है, एक दूध की नहर है, एक शराब की नहर है, एक पानी की नहर है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जो नहरें हैं
وہ ساری کی ساری بسم اللہ شریف سے نکلتی ہیں۔ ان کا مرکز، ان کا محور جو ہے، ان کا ماخذ جو ہے وہ بسم اللہ شریف ہے۔ یعنی ایک نہر بسمی کی میم سے اور دوسری نہر اسم جلالت کے اللہ کے ہاں سے، اور دوسری نہر، تیسری نہر جو ہے وہ الرحمن کے نون سے، اور چوتھی نہر جو ہے وہ الرحیم کی میم سے جاری ہو رہی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ وہ نہریں ہیں جنت میں کہ شہد تو شہد ہے، دودھ تو دودھ ہے، وہ جو پانی چل رہا ہے، جو پانی کی نہر ہے، وہ پانی ایسا تلذذ والا، ایسا لذیذ، ایسا میٹھا، ایسا شیریں اور ایسا خوشبودار ہے، اور ایسی اس کی رنگت ہے کہ دنیا میں کوئی دودھ اس سے زیادہ سفید نہیں ہو سکتا، اور دنیا میں کوئی شہد اس کی مثل نہیں ہو سکتا میٹھا۔ میرے بھائیوں، جب پانی کا یہ عالم ہے تو وہ جب وہاں جو دودھ ہے اور وہاں جو شہد ہے، پھر اس کا کیا عالم ہوگا۔ اس لیے جو نہریں جنت میں بہہ رہی ہیں، وہ نہریں کیا کمال کی نہریں ہیں، اور وہ ان کا ماخذ، ان کا جو مصدر ہے، جو وہاں جہاں سے وہ نکل رہی ہیں، جو ان کا مرکز ہے، وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میرے بھائیوں، بسم اللہ شریف جو ہے، اس کا ورد ہمیں رکھنا چاہیے، اور ہر کام شروع کرنے سے پہلے، ہر نیک اعمال، ہر نیک عمل شروع کرنے سے پہلے ہمیں بسم اللہ شریف پڑھنی چاہیے۔ جو بندہ بسم اللہ پڑھ کے کوئی کام شروع کرتا ہے، کام شروع کرنا بندے کا کام ہے، اللہ کا نام لے کر پھر اس کو پایا تکمیل تک پہنچا دینا یہ میرے اللہ کا کام ہے، پھر میرا اللہ اس کو پایا تکمیل تک بآسان خوبی پہنچا دے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ بندہ اللہ کا نام لے کر شروع کرے۔ اللہ کا نام لے کر اگر بندہ دریا سے کہے کہ اے دریا مجھے رستہ دے، بندے کا ایمان کامل ہو، بندے کا یقین کامل ہو، تو بندہ دریا سے کہے اے دریا مجھے رستہ دے، تو دریا کی کیا مجال ہے کہ وہ بندہ مومن کو رستہ نہ دے۔ بندے کا ایمان کامل ہو، بندے کا یقین کامل ہو، تو بندہ اگر کہے کہ اے دریا مجھے رستہ دے، تو دریا بھی رستہ دے دیتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں۔ بسم اللہ ہر کام سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بھی کام تم بسم اللہ کے بغیر کرتے ہو وہ دم کٹا، وہ ادھورا رہ جاتا ہے۔ تمہیں چاہیے کہ تم بسم اللہ شریف سے ہر کام کا آغاز کرو، پھر آغاز کرو گے تو انشاءاللہ العزیز اس کو پایا تکمیل تک میرا اللہ پہنچا دے گا، اور پایا تکمیل تک بھی ایسے پہنچائے گا کہ تمہاری حیرت گم ہو جائے گی۔ تم زندگی میں اس طرح کسی کام کو مکمل کرتے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، اس کا خاتمہ جو ہے اس طرح نہیں دیکھا ہوگا جس طرح کہ تم بسم اللہ شریف کے ساتھ شروع ہوا کام جو ہے اس کا خاتمہ دیکھ رہے ہو۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہر کام ہم بسم اللہ سے شروع کریں۔ علامہ صاحب نے بیان میں واعظ میں فرمایا کہ جو بندہ کہے دریا سے کہ اے دریا میں بسم اللہ پڑھ کے تم سے راستہ مانگتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے دریا مجھے راستہ دے دے، تو وہ دریا بھی راستہ دے دیتا ہے۔ بکریاں چرانے والا چرواہا جو ہے وہ ہر روز بسم اللہ پڑھتا ہے اور دریا سے کہتا ہے دریا مجھے راستہ دے، میں نے اس پار جانا ہے، تو دریا خشک ہو جاتا ہے، اس کے لیے راستہ چھوڑ دیتا ہے، تو وہ آجڑی، وہ چرواہا جو ہے وہ خشک پاؤں سے دریا کے دوسرے کنارے پہ چلا جاتا ہے، پھر ادھر سے بسم اللہ پڑھتا ہے تو اس کنارے پہ آ جاتا ہے۔ ایک دن مولانا صاحب کو ضرورت پڑی کہ میں نے دریا کی اس پار جانا ہے، اس کو پتا چلا کہ وہ چرواہا جو ہے وہ کوئی کام کرتا ہے تو دریا اسے راستہ دے دیتا ہے۔ چرواہے کے پاس گیا، جا کے کہنے لگا کہ تو کس طرح دریا کے اس پار جاتا ہے؟ اس نے کہا علامہ صاحب آپ کی زبان سے میں نے سنا تھا، آپ نے ایک دن واعظ میں فرمایا تھا کہ جو بندہ کہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے اور دریا سے کہے کہ مجھے راستہ دے تو دریا اس کو راستہ دے دیتا ہے۔ اب میں تو یہی کام کرتا ہوں اور ہر روز میں خشک پاؤں سے دریا کے اس پار جاتا ہوں، دریا کے اس پار آتا ہوں، یہ میرا معمول ہے۔ علامہ صاحب کہنے لگے اچھا میں بھی پڑھتا ہوں بسم اللہ، لیکن اس طرح کرو کہ میرے پاؤں کے ساتھ رسی باندھ لو، اگر میں ڈوبنے لگوں تو پھر مجھے کھینچ لینا۔ میرے بھائی اگر اس طرح کا ایمان ہوگا تو پھر بات نہیں بنے گی۔ آپ کا ایمان ایسے ہو مکمل یقین والا، یقین محکم آپ کو ہو کہ میں جو کام کر رہا ہوں میں اللہ کا نام لے کے، اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ
भरोसा करे, अल्लाह उसे काफ़ी है, अल्लाह उसे रुसवा नहीं होने देता, अल्लाह उसे फिर कभी जलीलो ख्वार नहीं होने देता। यानी तुम बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के काम शुरू तो करो, शुरू करना आपका काम है, फिर पाया तकमील तक पहुंचा देना मेरे अल्लाह का काम है। जिनका ईमान पुख्ता था, जिनका यकीन पुख्ता था, अब उनको देखो। हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप मस्जिद नबवी शरीफ के लिए गारा तैयार कर रहे हैं कि मस्जिद नबवी शरीफ की छत जो है उसकी लिपाई करनी है। एक एलची आया, एक सफ़ीर आया किसी और बादशाही से, उसने आके आपको दो चीज़ें तोहफा में दी। कहने लगा कि ये खुशबू है जो बहुत ही अच्छी है, इस तरह की खुशबू आज तक दुनिया में आपने कहीं नहीं देखी होगी। इसका कमाल ये है कि आप जिस कपड़े को एक बार लगा देंगे वो कपड़ा ख़त्म हो जाएगा, फट जाएगा, लेकिन खुशबू नहीं जाएगी। ये इसका कमाल है। आपने फरमाया अच्छा ये बात है, तो फिर इसकी हकदार तो मस्जिद नबवी शरीफ की मट्टी है, जो मस्जिद नबवी की छत को लगेगी, ये मट्टी इसकी ज़्यादा हकदार है। आपने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के वो जो शीशी थी वो खुशबू वाली, वो सारी की सारी उसमें आपने मट्टी में डाल दी। फिर दूसरा तोहफा उसने पेश किया। उसने कहा हज़रत ये तोहफा ऐसा है कि जो भी आपका कोई दुश्मन हो, आप उसको आमने सामने आके अगर ना भी लड़ें तो इस तरह करना कि चुपके से, किसी बहाने से, किसी हीले से ये उसके खाने में मिला देना। ये जहर की शीशी है, एक कतरा, एक जर्रा बराबर जहर जो है उसके खाने में मिला दोगे किसी तरीके से तो वो बंदा मर जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा। और ये ऐसा जहर है कि आज तक इसका किसी ने जायका नहीं बताया कि इसका जायका क्या है। हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब जो 25 लाख या 22 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत करने वाले हैं, उनका देखो ईमान कैसा था, उनका यकीन कैसा था। आपने फरमाया अच्छा इसका ज़्यादा हकदार मेरा नफ्स है, मेरा नफ्स अगर ये मर जाए तो मैं समझूंगा कि ये जो जहर है ये बड़ी कमाल की चीज़ है। आपने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, ये कहा और वो शीशी जो थी जहर वाली वो अपने मुंह में उंडेल ली। मेरे भाइयों, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपका ये काम जो था ये करना था कि उस जहर ने आप पे कोई असर नहीं किया। आपको एक पसीना सा आया, एक झुरझुरी सी आई और उस जहर का असर जो है वो ख़त्म होगा। मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम ऐसा ईमान, ऐसा यकीन रखें अल्लाह ताला जल्ला शानु की ज़ात पे कि वो ज़ात जो है मेरे भाइयों, वो ज़ात इतनी करीम है। हम पक्के मकान बनाते हैं, हम कोठियाँ, बंगले, इतना इतना कुछ बना रहे हैं। कभी हमने सोचा कि जो चिड़िया बाहर सर्दी में रहती है, बगैर सर्दी में रह रही है, बगैर किसी घोंसले के, सैकड़ों हजारों लाखों चिड़िया हैं जो जाके दरख्त में बैठ जाती हैं। कभी आंधी और तूफान भी आ जाते हैं, बारिश भी आ जाती है, मेरा अल्लाह उनको भी ज़ाया नहीं होने देता। तो मेरा भाई, जो अल्लाह नन्ही सी जान, नन्ही सी चिड़िया को ज़ाया नहीं होने देता, वो अपने इस अशरफ मखलूक जो अपना नायब है, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुतल्लक मेरे रब ने फरमाया, फिर उस बंदे को क्यों कर ज़ाया फरमाएगा। लेकिन शर्त ये है कि बंदा मोमिन का ईमान कामिल हो जाए, बंदा मोमिन का यकीन कामिल हो जाए कि मैं बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ रहा हूँ, इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ने से मुझे कुछ नहीं होगा, दुनिया की कोई आफात व बलियात, कोई ताकत, मुझे कोई भी अब कुछ नहीं कर सकता, मुझे कोई तकलीफ नहीं दे सकता। क्यों कि मैंने अल्लाह का नाम ले लिया है, मैंने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ ली है। तो मेरे भाइयों, हम आज बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के अपने दर्स का आगाज कर रहे हैं, इस सिलसिले का आगाज कर रहे हैं। जो हमारे भाई हमारे साथ इस दर्स में शामिल होना चाहते हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुंचे। और इस वीडियो को आगे लाइक और शेयर भी कर दें ताकि और भी अहबाब इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। इसलिए कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि तुम में से बेहतरीन वो लोग हैं जो कुरान सीखते और सिखाते हैं। तो हम दरसे कुरान इसलिए शुरू कर रहे हैं कि कुरान के उलूम को आम किया जाए, कुरान की तालीम को आम किया जाए। आज हम देख रहे हैं, हम मौलवियों से, उलमा
سے مسئلہ پوچھنے والا کوئی نہیں آتا. جس کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو وہ اپنا موبائل جیب سے نکالتا ہے اور یوٹیوب پہ سرچ مارتا ہے کہ اب دیکھیں یوٹیوب پہ کیا کہا گیا ہے. تو میرے بھائیوں ہم بھی اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم اپنا علم جو ہے وہ کنورٹ کر رہے ہیں. ہم بھی یوٹیوب پہ اپنا علم جو ہے اپنی گفتگو جو ہے اس کو کنورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں سے سارے لوگ جو وہیں پہ سرچ کر کے تو مسئلے اخذ کرتے ہیں, مسئلے کو لیتے ہیں. تو ہم بھی اپنے مسائل, اپنے بیانات, اپنی ویڈیو جو ہے وہاں پہ اگر اپلوڈ کر دیں گے, وہاں پہ بھیج دیں گے تو ہمارا علم جو ہے اس کو بھی زنگ نہیں لگے گا. کوئی نہ کوئی سنے گا تو وہ اس پر عمل کرے گا. ہماری بھی آخرت بہتر ہو جائے گی, ہماری دنیا اور قبر اور آخرت جو ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے. ہم نے اسی سوچ کے ساتھ اس کام کو شروع کیا ہے کہ ہم بھی درس قرآن کا سلسلہ شروع کریں اور اللہ کا یہ قرآن جو ہے اس کے تعلیمات کو عام کریں, اس کے علوم کو عام کریں. اور یہ ایسا خزانہ ہے, ایسا علم ہے اور ایسا مخزن علم ہے کہ یہاں سے علوم نکالتے نکالتے قیامت آ جائے گی. لوگ اس میں سے ایک نہیں سینکڑوں ہزاروں تفاسیر لکھی جا چکی ہیں, لیکن جب بھی کوئی مفسر قرآن کی تفسیر لکھتا ہے, قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے تو اس کا اپنا ہی رنگ ہوتا ہے. وہ نئے سے نئے مسائل اس سے اخذ کرتا ہے, نئی سے نئی ایجادات جو ہیں وہ اسے نکالتا ہے. تو میرے بھائیوں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس درس قرآن کے سلسلے میں شامل ہو جائیں. اس ویڈیو کو سنیں, اس کو شیئر کریں, لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیو جو ہے یہ آپ کے پاس پہنچے اور ہمارے ساتھ آپ شامل ہو جائیں. میرے بھائیوں یہ ایک اچھا عمل ہے جو دنیا اور آخرت کے لیے بہتر ہے, اس لیے ہم یہ سلسلہ شروع کر رہے ہیں. اور اس سلسلہ کو شروع کس سے کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے پاک نام سے. اللہ فرماتا ہے جو میرا نام لے گا, جو میرا نام یاد کرے گا, جو میرے نام سے کام کی ابتدا کرے گا, ابتدا تو وہ کر رہا ہے لیکن خاتمہ میں کروں گا, اتمام اس کا میں کروں گا, اس کے کام کو مکمل میں کروں گا. تو ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم یہ جو کام شروع کر رہے ہیں, یہ جو درس قرآن کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں, میرے اللہ مجھے بھی اور میرے ان بھائیوں کو جو میرے سلسلے میں ہمارے ساتھ چلیں, اے اللہ سب کی خیر فرما, سب کو دنیا اور آخرت کی بلائیاں عطا فرما اور دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.